वारी साहब यहाँ तशरीफ़ फरमाए. सर अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. I have another wonderful personality and I thank him very much. Shaheen Sahbai साहब भी मेरे साथ on the other side of the line है. Actually he was supposed to be here with us around 3:30, मगर वो कहते हैं ना टेक्निकल प्रॉब्लम्स हर जगह आती हैं. हम तो फिर वही अपने रिसोर्सेज में चलने वाले लोग हैं, तो वो सिस्टम कहीं ना कहीं धोखा दे गया था. जनाब शाहीन साहब साहब, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं. अस्सलाम वालेकुम सर. बहुत बहुत शुक्रिया आपका, और मेरा सलाम करामत साहब को भी और आपको भी. मैं आपकी बातें सुन रहा था थोड़ी देर पहले. जी सर. बड़ी इंस्पिरेशनल बातें आप करी थी, बड़ी टू द पॉइंट और दिल को लगने वाली, और समझ में नहीं आ रही थी कि ये सब बातें आप कर रही हैं और लोग सुन रहे हैं और फिर भी किसी पे कोई असर क्यों नहीं होता. नहीं होता जी सर. यही बात सर, मैं ये आपको दिखा रही हूँ और मेरी कोशिश है कि मैं इस आर्टिकल को आज लेके भी जाऊँ. यूएस टॉपलिंग ऑफ माजरत की ख्वास्तकार हूँ. और ये किसी पाकिस्तानी ने नहीं आर्टिकल लिखा, ये जेफ सैक्स जो है उन्होंने ये इसको उन्होंने आर्टिकल लिखा. आपको गम होना चाहिए कि आपके घर इतना कमजोर क्यों है कि रोज आपकी गवर्नमेंट्स टॉपल हो जाती हैं, और ये किसी एक की मौत के ऊपर जश्न मनाने वाली बात नहीं है. और अगर यही होता रहा तो अल्टीमेटली कमजोर कौन सा होगा? कमजोर होगा मेरा पाकिस्तान. और मैं ये कहती हूँ तमाम पॉलिटिशियंस जो हैं दे मस्ट गेट टुगेदर एक जगह पे इकट्ठे होने के बाद कि उस सिस्टम को तोड़ा जाए जो इनकी गवर्नमेंट्स को टॉपल करता है, ताकि एक हुकूमत एक दौरानिया अपना पूरा कर सके. सर, आपका बहुत शुक्रिया कि आप मेरे साथ शामिल हुए. अभी मैं आपका एक ट्वीट, सॉरी आई स्वेयर टू गॉड, मैं 0264 आई स्वेयर टू गॉड आपने मुझे हर्ट किया है, बिकॉज यू नो मी 25 years. आप मुझे 25 साल से जानते हैं. मैं खुदा गवाह, आई ओनली लव पाकिस्तान. मेरे लिए कोई पार्टी कुछ नहीं है, मगर मुझे गम होता है कि मेरा घर इतना कमजोर क्यों है. जब मेरे हस्बैंड की डेथ हुई थी ना, हर बंदा मेरे घर आता था तो मुझे कहता था बच्चे को स्कूल से उठा लो, तुम अब ये घर को बेच दो, तुम गुजारा नहीं कर सकोगी. मगर आई स्टूड अप, अल्लाह की मैंने मदद मांगी, आई वर्कड. मैंने अपने घर को संभालने के लिए हर तरह से कोशिश की. मेरा घर है पाकिस्तान, मेरा मुल्क है पाकिस्तान. जब मैं उसको टूटता देखती हूँ, जब मैं हर आदमी को उन दीवारों में से गुजरते हुए रास्ता बनाते देखती हूँ, आई फील सैड. मैं ये कहती हूँ ये बदले की सियासत ख़त्म होनी चाहिए, कहीं ना कहीं इसकी इंतहा होनी चाहिए. आज आप पाकिस्तान की आवाम को कितना बेवकूफ़ बनाएंगे. अगर किसी का कैंसर का इलाज होता था, आपने कैंसर के अस्पतालों को बंद करके क्या करना है? गरीब का इलाज नहीं होगा, अमीर अपने बच्चे को लेके अमेरिका चला जाएगा. अभी जनरल राहील शरीफ, आपको पता ही है, उनकी वाइफ वाज डायग्नोज्ड विद कैंसर. जनरल राहील शरीफ की वाइफ को कैंसर हुआ. शी वाज ट्रीटेड इन सऊदी अरेबिया, नाउ शी केम इन अमेरिका. अमीर लोग तो यहाँ वहाँ चले जाएंगे, गरीब आदमी के पास तो कुछ भी नहीं है. वो पाकिस्तान में रहते हुए अपने बच्चों का इलाज कराना चाहता है. मुझे गम सिर्फ उसका है. शाहीन से भाई साहब, अभी मैं आपकी ट्वीट देख रही थी, और जी सर बताइए कि क्या सूरत हाल है पाकिस्तान की, क्या फरमाएंगे? आज अब 2 दिन रह गए इलेक्शन में. आज पाकिस्तान से मेरा इंटरव्यू था, जनाब वजाहत साहब जो पीटीआई के मेंबर पार्लियामेंट के लिए, उनको भी अरेस्ट कर लिया, उनके भाई को भी अरेस्ट कर लिया. अभी मैं देख रही थी कि जहांगीर तरीन के इलाके में जो मेंबर पार्लियामेंट उनके ऑपोजिट आके खड़ी हैं, उनको भी अरेस्ट कर लिया गया है. तो ये क्या हो क्या रहा है? आप आज के दौर में, दिस इज नॉट 1971, दिस इज ग्लोबल विलेज है. बिल्कुल. देखिए मैडम, ये रहा है कि इन्होंने एक टारगेट रखा है कि जी हमने ये टारगेट अचीव करना है, और ये चंद लोगों ने जो टॉप के बैठे हुए हैं उन्होंने बस मिल के एक टारगेट रख दिया है. किसी को नीचे जो है ना, वो बहुत से अक्सर लोग उनसे इत्तेफाक नहीं करते, मगर जबरदस्ती करके उन्होंने कहा हमने ये करना ही करना है, और पर्सनल जाती और अना के मसला उन्होंने बनाया हुआ है. अब वो ये करे जा रहे क्या कुछ उन्होंने नहीं किया. मुझे तो नहीं याद, इतने 50 साल हो गए मेरे, कितने इलेक्शंस भी देख चुका, मैं कवर भी कर चुका. इस तरह की कोई सिचुएशन क्रिएट की गई हो
کہ آپ نے ایک پارٹی کو بالکل ہلنے بھی نہیں دینا، نہ نام لینا ہے اس کا، نہ تصویر آنی ہے، نہ اس کا کوئی بندہ گھر سے باہر نکل سکتا ہے، نہ وہ سارے جیل میں پکڑ کے رکھ دیا انہوں نے، مار دیا عورتوں کو، کیا کیا کچھ نہیں کیا. لیکن ایک بات دیکھیے، 2 باتیں ہوئی ہیں جو وہ اچیو نہیں کر سکتے اور پوری طرح فیل ہوئے. ایک تو یہ کہ عمران خان کو وہ اس ساری باوجود توڑ نہیں سکے، اور سب کچھ کر لیا انہوں نے، گھروں کے ان کے یعنی بہت غلیظ ترین الزامات لگا دیے، توشہ خانہ کیس کہہ لیں اور کہہ لیں، یہ سب بیکار کے کیس سب تھوپ دیے، سزائیں زبردستی دلوا دی، سب کچھ کر دیا، مگر وہ توڑ نہیں سکے. ایک 2 بات یہ ہوئی. اور دوسری بات یہ ہوئی کہ وہ عوام کو عمران خان سے الگ نہیں کر سکتے، اور یہ ابھی تک ان کی جو محبت ہے، ان کی سپورٹ ہے، عمران خان کے ساتھ لوگ کھڑے ہوئے ہیں، چاہے وہ سڑکوں پہ نکلے، پروٹیسٹ کریں نہ کریں، جو بھی کریں، وہ کھڑے ہوئے ہیں اور انتظار کر رہے ہیں کہ جی ہمارا جب موقع آئے گا، وقت آئے گا ہمارا، 8 تاریخ کو جب ہمیں موقع ملے گا تو ہم جا کے پھر اپنا بدلہ جو بھی بدلے ہیں، جو بے نظیر کہی تھی ایک دفعہ کہ ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج، لیکن ڈیموکریسی کا ریونج تو اسی طرح ہوتا ہے کہ جی آپ جا کے بڑی تعداد میں ووٹ ڈالیں اور پھر یہ اس کا کچھ بھی نہ کر سکے، بھلے جتنی دھاندلا جو بھی کر لیں، لیکن یہ کچھ نہ کر سکے. تو یہی ان کا ریونج ہے. اور اگر یہ 2 چیزیں تو یہ فیل ہو گئے. اور اب میں نہیں کہہ رہا، بلکہ بڑے بڑے ان کے جو سپورٹرز ہیں، جو ان کے بڑے بڑے لوگ ہیں، جو کہ کہتے رہے ہمیشہ ساری عمران خان کے خلاف اور سب ان کے حق میں باتیں کرتے رہے، جیسے ندیم سیٹھی صاحب ہیں، وہ آج اپنے پروگرام میں کہہ رہے تھے کہ جی یہ جو 3 سزائیں ان کو ملی ہے اپنے عمران خان صاحب کو، ان 3 سزاؤں میں ٹوٹلی اسٹیبلشمنٹ فیل ہو گئی ہے، جو ان کے ٹارگیٹ تھے کوئی ایک بھی اچیو نہیں کر سکی. اپنے لوگ ان کے یہ کہہ رہے ہیں. تو یہ تو ایک کب سٹیج آ گیا کہ جی لوگوں کو اب موقع ملے گا. لیکن اب اس کے آگے اگر آپ سوچ لیجیے کہ اگر اس موقع کو بھی لوگوں کو انہوں نے اپنا رائٹ آف ووٹ یوز نہیں کرنے دیا اور پراپرلی نہیں اس کو کاؤنٹ کیا اور دھاندلی کی اور گڑبڑ کی اور پتہ نہیں کیا کیا کیا، اس کے بعد پھر لوگوں کے پاس کیا آپشن رہے گا؟ پھر تو لوگوں کے پاس ایک ہی آپشن رہے گا کہ جی اگر آپ نے ڈنڈا اٹھایا تو پھر میں بھی ڈنڈا اٹھاؤں گا، آپ نے بندوق اٹھائی ہے تو میں بھی اٹھاؤں گا، آپ نے اور کوئی رستہ چھوڑا ہی نہیں ہے. اگر اتنی بڑی تعداد لوگوں کی اور اتنی بڑی پارٹی اور اتنے ووٹرز کے لیے اور اتنے لیڈرز کے لیے، تو پھر وہ کیا کریں گے؟ تو پھر یہ تو پھر ایک آپ نے رستہ پوری قوم کے لیے، پورے ملک کے لیے ایک تباہی کا رستہ چن لیا کہ جی اب یہ تباہی ہوگی اور اس پہ جانے کے لیے. تو یہ ان کو کوئی عقل دے، اللہ تعالیٰ دے، کوئی شرم دے، عقل دے. جو بھی کرامت صاحب بیٹھے ہیں، یہی ڈپلومیٹک طریقے سے کوئی سائفر بھیج دے کہ کوئی سمجھ جاؤ ابھی بھی. سائفر بھی بے آبرو ہو گیا. اس فسطائی ٹولے نے تو انتہا کر دی ہے شاہین صاحبائی صاحب. انہوں نے تو کوئی گنجائش ہی نہیں چھوڑی پاکستان کو، جس طرح سے یہ بدنام کر رہے ہیں دنیا بھر میں. میرا کنسرن اب کیا ہے آپ دونوں کے ساتھ؟ میرا کنسرن یہ ہے کہ اگر یہ ادلے بدلے کی سیاست چلنے لگی اس ملک میں، تو پھر تو کوئی بھی کسی کی بھی عزتیں محفوظ نہیں ہوں گی. آپ جسٹس صدر من اللہ صاحب کی بات کر لیں، وہ انگلینڈ میں آئے ہیں، لوگ آتش فشاں بنے ہوئے ہیں ان کے ساتھ جو ہوا، باجوہ صاحب کے ساتھ جو ہوا. اور اگر اب جو یہ آپ ایک پارٹی کو بالکل بلاک کریں گے تو آئندہ بھی یہی سلسلہ چلتا رہے تو ملک کے ساتھ تو بہت سخت زیادتی ہے. یہ ملک کے ساتھ نہیں، میں کہہ رہا تھا کہ یہ ملک کے ساتھ یہ زیادتی کیوں ہو رہی ہے بیوی. میں یہی تو کہتا ہوں کہ تم جاگیرداری کی زمین میں جمہوریت کا بیج پروان چڑھانا چاہتی ہو، جو ناممکن ہے. پاکستان کا مسئلہ یہ ہے، پاکستان کا مسئلہ تہذیبی ہے. معاشی مسائل تو بعد میں آتے ہیں. پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ تہذیبی ہے، اس لیے کہ ہمارے ہاں جاگیرداری نظام کا راج ہے، اور جاگیرداری نظام میں مخالفت کو دشمنی سمجھا جاتا ہے. مخالف جمہوریت کا حسن یہ ہے کہ آپ مخالف کو برداشت کرتے ہیں،
رواداری جمہوریت کی اساس ہے، لیکن جاگیرداری میں رواداری نام کی کوئی چیز نہیں۔ آپ کیا کہتے ہیں شاہین سے بھائی صاحب؟ جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں یہ کہ ہمارے ملک میں ایک تو جو سسٹم ہمیں ملا تھا اس میں جمہوریت تو تھی نہیں، اور اس کے بعد جب جمہوریت ہم لے کے آئے زبردستی ٹوٹی پھوٹی جو بھی لائے، تو وہ لوگوں کے جو رویے ہیں، لوگوں کا مائنڈ سیٹ ہے، وہ جمہوری نہیں ہے۔ آپ دیکھ لیجئے کوئی سی پارٹی اٹھا کے دیکھ لیں، کوئی سے خاندان اٹھا کے دیکھ لیں، کہیں جمہوریت کا کوئی اتا پتہ ہے ہی نہیں۔ کوئی نشان ہی جمہوریت یہ نہیں ہوتی کہ آپ الیکشن لڑکے اور پرائم منسٹر بن جائیں تو یہ جمہوریت ہے۔ جمہوریت تو گراؤنڈ سے شروع ہوتی ہے میڈم، آپ کو بھی پتا ہے، مجھے پتا ہے۔ یہاں پہ کینیڈا میں، امریکہ میں چھوٹے چھوٹے ایجوکیشن بورڈ کے لیے لوگ لڑتے ہیں، پھر اس کے اوپر چڑھتے ہیں، اوپر جاتے ہیں، پھر جمہوریت بنتی ہے۔ زینہ بزینہ چڑھتے ہیں۔ سر ایک طارق شاہ ہیں یہاں پہ، لائر ہیں، انہوں نے ان کا ایک آرٹیکل تھا، مجھے بہت پیارا لگا تھا اور میری وہ یادداشتوں میں نے اس کو بھی سنبھال کے رکھا ہے۔ وہ کہتے ہیں the state must earn the trust by being representative, accountable, legitimate and beneficial۔ مگر کیا پاکستان میں اسٹیٹ کا کوئی تصور رہا؟ اسٹیٹ کا تصور میڈم یہ رہا کہ اسٹیٹ کے پاس ڈنڈا ہے اور اسٹیٹ کے پاس پاور ہے، اور اسٹیٹ جو کہتی ہے وہ کہتی ہے کہ جی میں بس جو کہہ رہے ہوں بالکل یہی ہے، ٹھیک ہے، اور آپ سب لوگ لیٹ جائیں۔ یہ ان کا تو تصور یہ ہے۔ ابھی 2 دن پہلے میں ایک صاحب سے بات کر رہا تھا، بڑے مشہور بھی معروف صاحب ہے، بڑی اچھی پوزیشن پہ بیٹھے ہیں۔ انہوں نے کہا ہمارے اس دور میں 2 چیزیں بڑی جو امپورٹنٹ جو ہمیشہ سے رہی ہیں، اور اس دفعہ ہم نے ان کا بھی نقصان کر دیا، ان کو بھی لوز کر دیا۔ میں نے کہا جی کیا 2 چیزیں؟ انہوں نے کہا جی ایک چیز یہ تھی کہ جی فوج کی عوام میں ایک ان کا جو ریپو تھا ان کی، وہ ایک بہت اچھی تھی، اور فوج اور عوام ہمیشہ ایک ساتھ رہتے تھے اور ساتھ چلتے تھے۔ اور دوسری بات یہ تھی کریڈیبلٹی فوج کی، کہ جو فوج کہتی تھی لوگ اس کو 1 مان لیتے تھے کہ جی ہاں وہاں فلانی جگہ اٹیک ہوا ہے، اتنے مر گئے، اتنے ہم نے مار دیا، یہ کر دیا، اور یہ سب ان کے ساتھ سپورٹ میں آ جاتے تھے، اور نماز جنازہ بھی پڑھتے تھے اور دعائیں بھی کرتے تھے، لیکن ان پہ کوئی چیلنج نہیں کرتا تھا کہ جی آپ غلط کر رہے ہیں یا صحیح کریں۔ اب کہ انہوں نے کہا کہ اس دفعہ یہ ہوا ہے کہ جی فوج کی دونوں یہ جو کوالٹیز تھی، لوگ ان کے خلاف ہیں اور ان کی کریڈیبلٹی کوئی نہیں رہی، کوئی ان کی بات کو ماننے کو تیار نہیں، چاہے وہ جو مرضی آئے تھے۔ یہ دونوں بہت بڑے نقصان ہیں، اور اس کی وجہ سے اگر کوئی خدا نہ خواستہ پاکستانی کے اوپر کوئی اٹیک ہو گیا یا کوئی بڑی مصیبت آ گئی، یہ فوج کو لڑنا پڑ گیا، تو یہ فوج پھر کیا کرے گی؟ اپنے لوگوں سے تو وہ لڑ کے اپنی ایسی تیسی کر لی ہے، اس کو سب کی ایسی تیسی کر دی ہے۔ باہر والے کوئی اگر آ گئے تو وہ تو پھر یہ کسی قابل بھی نہیں رہے گی۔ یہ بہت بڑا ایک خطرہ انہوں نے اپنے لیے مول لیا ہے، اور اس کو جتنی جلدی ہو سکے میرا خیال ہے ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، کہ یہ ریلیشن شپ جو ہے فوج کا اور عوام کا، اس کے بغیر کوئی ملک، کوئی فوج نہیں چل سکتی۔ انہوں نے عاصم منیر صاحب نے اور ندیم انجم صاحب، ندیم انجم صاحب، ان دونوں نے اسٹوڈنٹس کے ساتھ ملاقات کی، اور آج مختلف جگہوں پہ میں سرویز دیکھ رہی تھی کہ یوتھ ہمارے ساتھ ہے۔ مطلب کتنی غلط بیانی کریں گے؟ انتہائی درجے کی دروغ گوئی ہے یہ کہنا کہ پاکستان کی نوجوان نسل فوج کے ساتھ ہے۔ اگر وہ فوج کے ساتھ ہوتی تو عمران خان کے ساتھ شانہ بشانہ کیوں کھڑی ہوتی؟ صحیح۔ عمران اور فوج میں تو اب کھلی دشمنی ہے نا، اب ہماری تمہاری کھلی دشمنی ہے، اب ہماری تمہاری کھلی جنگ ہے۔ وطن کے لیے میرا خیال ہے کہ ہر انسان کو اپنا آپ گمانا پڑے گا۔ سر میں وطن کے لیے 1971 میں کسی نے وطن کے لیے سوچا تھا؟ یہی فوج کی انانیت تھی، یہی مطلق العنانی تھی جس نے آدھا ملک گنوایا۔ نہیں، آپ اس میں جو بھی کہیں گے، دیکھیے امریکہ کی انٹروینشن رہی، ہمیشہ سے انٹروینشن رہی۔ امریکہ کی بنگلہ دیش کے معاملے میں کوئی انٹروینشن نہیں تھی۔ بالکل غلط ہے یہ کہنا کہ امریکہ کی انٹروینشن تھی۔ جو کچھ کیا ہم نے اپنے آپ کیا۔ ہم نے بنگالیوں کو حقیر سمجھا، ہم نے بنگالیوں کے اکثریتی فیصلے کو نظر انداز کیا، ان پر دھوس اور طاقت کے ذریعے سے اپنی مرضی مسلط کرنے کی کوشش کی۔ امریکہ نے تو کچھ نہیں کیا تھا۔ پاکستان بننے پہ ہندوستان نے یہ کہا تھا کہ پاکستان زیادہ عرصہ نہیں سروائیو کرے گا، یہ واپس ہندوستان میں ضم ہو جائے گا۔
Is it fact or wrong? उन्होंने यही कहा था, लेकिन हमने पाकिस्तान को मजबूत बना के उनके इस नज़रिए को, उनके इस तज्ज़िये को गलत रद्द साबित कर दिया था। वो तो जब उसके बाद फ़ौज हुकूमत पर काबिज़ हुई, जब जमहूरियत का तख्ता उल्टा गया, अय्यूब ख़ान ने जब मार्शल लॉ लगाया, वहाँ से मशरक़ी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान के दरमियान जो एतमाद की दीवार थी उसमें दरार पड़नी शुरू हुई। इस्लामाबाद, कराची से दारुल हुकूमत इस्लामाबाद ले जाना बंगालियों को बिल्कुल पसंद नहीं था। ठीक, मगर मैं ये कहती हूँ कि पॉलिटिशियंस ने भी रोल अपना प्ले किया था। देखिए उसमें आप क्या कहते हैं शाहीन से भाई साहब, आप दोनों की मौजूदगी में मैं तो किसी जगह पे नहीं, ये करावत साहब बात बिल्कुल सही कह रहे हैं कि ये, और आपकी बात भी सही है, पॉलिटिशियंस भी उस एक बड़ा रोल प्ले किया था सर, बड़ा पॉलिटिशियंस ने रोल प्ले किया था। भुट्टो साहब उस वक्त ऐसे, मैं तो उनको बहुत करीब से देख रहा था क्योंकि उस वक्त मैंने रिपोर्टिंग शुरू की थी और वो पेशावर में हर दूसरे दिन आते थे और उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज और रिजल्ट और सब में बैठा होता था। उन्होंने नारा लगाया था, इधर हम उधर तुम। जी बिल्कुल, मैं बैठा हुआ था कि उन्होंने मेरे सामने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि जो वहां जाएगा उसकी हम टांगे तोड़ देंगे, मैंने खुद सुना। लेकिन शहबाज साहब, मैं ये सवाल करता हूँ कि भुट्टो किसका लाया हुआ था? नहीं, लाया हुआ था मगर पैदावार था ना। तो सर अभी तक जितने भी ये टेन्योर्स चलते रहे कि वो एक दूसरे, मैंने आज प्रोग्राम के शुरू में से भाई साहब मैं यही बात करी थी कि बिलावल ने अपनी माँ के मारने वालों को जो छोड़ दिया ना, ये बड़ी अजीब सी बात। जी छोड़ दिया, बल्कि उनके साथ इत्तेहाद किया, उनके साथ इत्तेहाद किया। सर क्या नजर आता है कि इस वक्त जहांगीर तरीन के हलके में जो खातून हैं उनको भी अरेस्ट कर लिया गया है और ये मार धाड़ की सियासत अभी तक जारी है, इसके बारे में क्या कहेंगे? देखिए ये तो अब अल्टीमेट एंड तक पहुंच गए ना, ये तो अब खबर ही नहीं, अचानक खबर आती है तो कोई अचंभा नहीं होता कि जी फलाने को अरेस्ट कर लिया है, उसको पकड़ लिया है। वो अब तो ये मामूल बन गया है, मामूल बन गया। बच्चा जा रहा था टोपी पहन के पीटीआई की तो मोटरसाइकिल छीन ली, उसका कार्ड छीन लिया, ये सब खबरें तो रोज आ रही है। कोई किसी की गाड़ी छीन ली, कुछ कर दिया, यानी ये तो एक ऐसी अफरा तफरी और लाकानूनी। यहाँ पे मेरा बड़ा अजीब सा एक सवाल आया कि आप दोनों से ही मेरा सवाल है, ये बेहिसी का आलम ये है कि इदारे ये कुछ कर रहे हैं मगर आम अवाम भी इतने पोलराइज्ड हैं। जैसे अभी मेरा एक भाई है 0264, उन्होंने कहा कि आपने मुझे कहा कि ये कम्युनिटी चैनल है और आप ये बात करते हैं, मैं तो सिर्फ नाइंसाफ़ी की बात कर रही हूँ। और जब कोई नाइंसाफ़ी, तो एवरीबडी मेरे जैसा कमज़ोर आदमी जो ओप्रेस्ड है उसके साथ चला जाता है। बिल्कुल ठीक है, मेरी कमज़ोरी है कि अगर किसी के साथ ज़्यादती हो रही होगी तो मैं ऑटोमेटिकली झुकाव हो जाएगा, बिकॉज अल्लाह ने मुझे सलाहियत इतनी ज़रूर दी है कि राइट एंड रॉन्ग को मैं देख सकूं। तो लोग भी डिवाइडेड हो गए, ये क्या हुआ? देखिए मैं इस पे पहले कहूँ फिर इस पे करामत साहब से जरूर आप ओपिनियन लीजिएगा। मेरे ख्याल में लोग इसलिए खामोश बैठे हैं कि उनको एक रास्ता इमरान खान साहब ने दिखाया है और शायद वो सही भी था कि जी आपने रिएक्ट नहीं करना, आपने कोई जज्बात में आके अटैक नहीं करना, आपने कुछ नहीं करना, मगर जब तारीख आपको मौका देगी 8 तारीख को जब इलेक्शन होगा उसमें आपने जाके पूरी तरह से अपना बदला लेना है। एक तो ये मैसेज उन्होंने बड़े जोर से दिया था और उसमें उन्होंने खुद भी फॉलो किया। उन्होंने अपने लोगों को कोई कॉल नहीं दी कि जी आप निकले लड़े मरे, सब कुछ ये उन्होंने मेरे ख्याल जानबूझ के किया और अच्छा किया। और अब अगर ये 8 तारीख को निकला है, मैं तो अक्सर ये अपनी ट्वीट में भी लिखता भी रहा हूं कि 8 तारीख का दिन ये जो टोला बैठा हुआ है, मैं इसको कहता हूं गैंग ऑफ 4, जनरल है और एक जज साहब, इनका जो गैंग बैठा है, इनके लिए ये 8 तारीख का दिन मौत का और जिंदगी का दिन है। अगर लोग निकल आए और उन्होंने आके वोट दे दिए और इतनी तादाद में लोग निकल आए कि ये उसको काबू ना कर सके, तो इन 3-4 का तो आखिरी दिन है ये, क्योंकि उसके बाद फिर इनकी रिट जिसे कहते हैं ना, फौज के अंदर, मुल्क के अंदर, बाहर, सब जगह खत्म हो जाएगी। लोग कहेंगे भाई आपने इतना मार मार के लोगों का कचूमर निकाल दिया, यहां तक ले आए और उसके बावजूद आप हार गए, अब आप अल्लाह का वास्ता जाए, इनफ इज इनफ वाली सिचुएशन आ जाएगी।
तो अहमद साहब से पूछिए, मेरे ख्याल है वो क्या। बिल्कुल शाहीन शहबाज साहब, आपने बिल्कुल दुरुस्त तज्जिया किया है। अवाम में बेहिसी नहीं है, अवाम बल्कि अपने ज़िंदा होने का सबूत दे रहे हैं कि उनके लीडर ने, उनका जो पसंदीदा कायद है, उसने उनसे पुरसुकून रहने की अपील की और उन्होंने उस अपील पर लब्बैक कहा। अब वो इंतज़ार कर रहे हैं 8 फरवरी का। 8 फरवरी उनके लिए यौम जिहाद होगा और जिहाद वो करेंगे अपने वोट के इस्तेमाल के ज़रिए। तो मेक लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, वोट डालने के लिए हर इंसान निकले और वोट ज़रूर डालिएगा, और हर बंदे को वोट के लिए निकलना उसमें भी हरबे आजमाए जाएंगे लोग। बहुत ज़्यादा हरबे, बहुत ज़्यादा गड़बड़ कर रहे हैं, लेकिन एक तादाद अगर निकल आई तो फिर वो आगे बेबस हो जाते हैं, फिर कुछ नहीं करते। अगर हुजूम निकले, अगर अवाम का सैलाब उमड़ आया तो फिर कुछ नहीं कर सके। सर मेरा आखिरी सवाल आपसे है, जनरल एजाज अवान साहब हैं, उनकी एक वीडियो इस वक्त है जिन्होंने बड़ा डिप्रेस्ड में कि ये पूरा का पूरा प्लेटफॉर्म जनरल बाजवा सेटल करके गए थे, जिसमें जनरल आसिम मुनीर ऑल्दो ही गॉट रिटायर्ड बट ही केम बैक इन 48 आवर्स, और जनरल नदीम अंजुम, यानी अभी पुराने इमरान खान की बहुत बड़ी गलती थी कि उन्होंने जनाब बाजवा साहब को एक्सटेंशन दी थी। जनरल नदीम अंजुम ऑलरेडी एक्सटेंशन में चल रहे हैं, और जो जनरल एजाज अवान है उनकी वो वीडियो भी है कि बाजवा, और बड़ी बैड वर्ड्स उन्होंने इस्तेमाल किए हैं बाजवा साहब के बारे में। आपको सुनने का मौका मिला? जी जी बिल्कुल मिला था, और मैं उससे एग्री करता हूँ। मुझे किसी और ने भी ये बताया था, एक साहब जो जिस दिन ये इनकी अपॉइंटमेंट हो रही थी आसिम मुनीर साहब की, तो प्राइम मिनिस्टर हाउस में शहबाज शरीफ और उनके कुछ लोग बैठे थे, उनमें एक साहब बैठे थे, उनसे मेरी बात हुई। उन्होंने कहा कि जी हमें बाजवा साहब ने 1 घंटे का अल्टीमेटम दिया था कि ये जो 5 नाम आपको दिए भेजे गए हैं डिफेंस मिनिस्ट्री से, उसमें आसिम मुनीर का नाम नहीं था। इनमें से आप साहिर शमशाद, जनरल साहिर शमशाद को आप बना दें, 1 घंटे के अंदर अंदर ये नोटिफिकेशन कर दें, वरना मैं मार्शल लॉ लगा दूंगा। यहाँ तक वो गए थे उस दिन। राइट। और ये सब इंतजार कर रहे थे कि जी ये नवाज शरीफ से पूछा गया लंदन में कि जी क्या करें। उन्होंने कहा जी ये तो बड़ी अजीब बात हो जाएगी, हमसे कह रहे हैं कि जी वो साहिर शमशाद को बना दे, वो हमारे खिलाफ होंगे, अगर वो नहीं हम बनाते तो ये मार्शल लॉ लगा देंगे, ये भी हमारे खिलाफ होंगे, तो हमारे लिए तो कोई चॉइस नहीं है, तो हम कुछ नहीं करते, चलो लगाने दो इनको। वो इत्तेफाक ये कि वो 1 घंटा गुजर गया और उनकी हिम्मत नहीं पड़ी जनरल बाजवा साहब की कि वो अपने जो धमकी पे अमल कर सकते, वो उन्होंने आसिम मुनीर साहब को बना दिया। तो ये तो इनकी, वो साहिर शमशाद साहब को लाना चाहते थे आसिम मुनीर के खिलाफ, तो जनरल बाजवा खुद थे, मगर इनका जो इंस्टीट्यूशनल जो एक आप कह लें यूनिटी होती है, या प्रोटेक्ट द इंस्टीट्यूशन, या अपने आप को और आपस में एक दूसरे को बचाओ और एक्सपोज ना करो और सब आपस में मिल मिला के खाओ, वही चल रहा है। और नवाज शरीफ को इतनी बड़ी फेवर जब नवाज शरीफ ने दी उनको, तो अब देख रहे हैं आप वो किस तरीके से वो एक एक लम्हे, एक एक स्टेप पे उनकी फेवर वापस कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया, आगे बढ़ती जी। बहुत शुक्रिया। मोहसिन बेग जो हैं, इन्होंने रोल प्ले किया था इन बिटवीन, और मोहसिन बेग नवाज शरीफ साहब के भी बहुत करीब। मोहसिन बेग ने जब इनका अनाउंस होता है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के लिए, तो उन्होंने पहली अपनी तस्वीर आउट की थी, याद है, जो गोल्डन पिक्चर थी। और दिस इज़ वेरी सैड। आखिरी सवाल, आप दोनों इसका जवाब देते चलिए जाइएगा। मेरा सवाल ये है कि नवाज शरीफ साहब ने आज जो एक बयान दिया है कि दाल में कुछ काला है, और कि वो शख्स जिसकी 8 महीने के बाद जिसको चीफ जस्टिस बनना था उसने रिटायरमेंट कर ली, अभी तो और भी रेजिग्नेशंस हैं, तो इसका क्या मकसद है? वो सुप्रीम कोर्ट शुरफा से पाक हो रहा है, शुरफा की सफाई की जा रही है, तो ये मुकम्मल फस्तायत है पाकिस्तान में। ऐसे मगर मियां साहब ने तो इस पे कलक का इजहार, गम का इजहार किया है कि मतलब क्या हो रहा है, दाल में काला, कौन सी दाल में काला है? नहीं, उनकी अपनी दाल असल में पक नहीं पा रही। नहीं, मगर दाल कौन सी काली है कि ये जो चीफ जस्टिस जिसने 8 महीने के बाद चीफ जस्टिस बनना था उसने भी रिजाइन कर दिया, तो उनका इशारा कौन सी दाल की तरफ है?
اب یہ ان سے پوچھا جائے کہ کس بھائی صاحب بتاتے ہیں کون سی دال ہے؟ ان کا مطلب یہ ہے کہ جی جو کچھ ان کے خلاف، نواز شریف کے خلاف جن لوگوں نے 2-3 سال پہلے جب ان کو نکالا تھا، اور مجھے کیوں نکالا والی جو کہانی آئی تھی، اور وہ جو اقامہ اور وہ اس کی وجہ سے ان کو نکالا گیا، وہ کہتے ہیں کہ وہ جو کھچڑی پکائی تھی جن لوگوں نے، وہ اب وہ بھگت رہے ہیں، اب نکالے جا رہے ہیں، اور یہ ہے دال۔ مگر مجھے حیرت یہ ہوتی ہے کہ یہ اتنی بڑی مہم چلانے آئے، وزیر اعظم بننے آئے، لیکن میں نے ایک لفظ نہیں سنا انہوں نے سوائے ماضی میں مجھے یوں کیوں کیا، مجھے یوں نکالا، اس نے فلانے نے کیا، وہ بھگت رہا ہے، یہ کر رہا ہے، وہ کر رہا ہے، اس کے علاوہ کوئی ان کے پاس بیان کرنے کے لیے لوگوں کے لیے کوئی میسج نہیں ہے۔ کسی نے بھی کوئی منشور نہیں دیا، کسی نے بھی صرف کوئی منشور نہیں دیا۔ $300 $300 گیس کم کر دیں گے، سوائے اس کے نہیں 300 یونٹ بجلی کے مفت دے دیں گے، کوئی اکانومی کی بات نہیں کی، سب باغ دکھانے والی بات ہے کسی۔ اور بلاول بھٹو نے تو بلکہ کہہ دیا، انہوں نے کہا کہ کہنے میں کیا فرق ہے، خواب دیکھنا کہنے میں کیا جاتا ہے، کہنے میں کیا جاتا ہے۔ اور میاں نواز شریف کی اصل میں تعلیم مکمل نہیں ہوئی ہے، تو انہیں محاوروں کا استعمال بھی نہیں آتا۔ بہت شکریہ، میں آپ دونوں کی موجودگی کے لیے شکر گزار ہوں۔ تھوڑا کوئی اچھا ایک لحاظ سے ہو گیا کہ آپ دونوں موجود تھے۔ شاہین شہبازی صاحب کی فہم و فراست سے مجھے مستفید ہونے کا موقع مل گیا، بہت اچھی بات کیا ہو۔ بہت شکریہ سر، بہت شکریہ سر۔ اور زندگی اور موت اسی کا نام ہے۔ پرنس چارلز آپ دیکھیے گا ڈائگنوزڈ ود ون کینسر، دیٹ واز پروسٹیٹ، مگر ابھی اس کی کیمو چل رہی تھی، ڈائگنوزڈ ود اندر کینسر، ناؤ ہی از ٹیکنگ آف۔ ان کی ڈیوٹیز جو ہیں ان کی وائف کملا، ان کی بہن این اور ان کا بیٹا ولیم جو ہے ان کی ذمہ داریاں پوری کریں گے، بٹ آئی تھنک سو دس دیر از سم تھنگ سیریس۔ اینی ویز آپ دونوں کا بہت شکریہ۔ دس از آل واٹ دا لائف از۔ یہاں دال میں کچھ کالا ہے، بٹ جی زندگی سے یہ قرآن بھی انہی واقعات سے بھرا ہوا ہے، ہمیں we have to learn۔ انسان قائل ہو جاتا ہے اس we have to learn، we have to learn۔ وہ جو اپنے آپ کو زمین پر خدا کا اوتار سمجھتے ہیں، یہیں آ کے مجبور ہو جاتے ہیں۔ بہت شکریہ جناب کرامت اللہ غوری صاحب، آپ کا تھوڑا سا ہمارا بھائی صاحب آپ سے انشاءاللہ دوبارہ بات کریں گے۔ آپ کو پتہ ہی ہوگا ہماری ٹیکنیکل پرابلم ہو گئی تھی۔ نہیں کوئی مسئلہ نہیں، میں بہت شکریہ، تھینک یو، لو یو، بہت شکریہ۔ اب پاکستان میں تو 2 دن کے لیے انٹرنیٹ بند ہونے والا ہے۔ ہاں، اس قوم کو پسماندگی میں رکھنا ہے، اسی کے پردے میں دھاندلیاں ہوں گی۔ بہت شکریہ۔ ابھی دیجیے اجازت اور چند ایک اسپانسرز ول کم بیک۔